बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है सरकार गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि और उनकी एक मुरीदा का, जो एक सच्ची आशिक रसूल थी। इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, बगदाद की एक खातून अपनी बेटी के साथ एक घर में रहती थी। उसे एक आवाज़ आई, किसी ने सदा बुलंद की कि आज खलीफा बगदाद के महल में मिलाद की महफिल हो रही है। उसके दिल में जज्बा पैदा हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में मुझे भी हाज़िरी का शरफ़ हासिल करना चाहिए। उसने अपनी बेटी को फ़ौरन कहा, बेटी तैयार हो जाओ, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल का शरफ़ हासिल करेंगे। वज़ू करो, नए कपड़े पहनो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल मिलाद होगी। और सुना है कि इलाके के बड़े बड़े उल्मा, बड़े बड़े सूफिया वहाँ आएंगे। मदीने के ताजदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदत के फूल निछावर करेंगे। आओ बेटी, तैयार हो जाओ, ये मौका ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलता। अजीम उल्मा मौजूद होंगे, अजीम नातख्वां मौजूद होंगे। आओ बेटी, हम भी महफिल में हाज़िरी का शरफ़ हासिल करते हैं। वो माँ बेटी दोनों हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में हाज़िरी का शरफ़ हासिल करने के लिए खलीफा बगदाद के महल में जाती हैं और देखती हैं कि सामने एक दरबान खड़ा है। वो सवाल करता है, क्या तुम्हारे पास इस महफिल का दावतनामा है? उन्होंने कहा कि दावतनामा तो नहीं है। दरबार ने कहा कि तुम फिर यहाँ क्यों आई हो? उस खातून ने कहा कि हमने सदा सुनी थी, कोई आवाज़ दे रहा था, कोई ऐलान कर रहा था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है। हमने समझा कि ये दावत आम है, हर एक को दावत दी जा रही है, हर एक को बुलाया जा रहा है। तो हम भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं। हम माँ बेटी दोनों इसीलिए यहाँ हाजिर हुए हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सुनेंगे और हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों के तराने सुनेंगे। हम भी मिलाद मनाएंगे। दरबार ने कहा, नहीं, ये आम लोगों की महफिल नहीं है, ये ख़ास लोगों की महफिल है। खलीफा बगदाद की दावत पर लोग आए हैं। यहाँ तो बड़े बड़े हुक्मरान आए हैं, यहाँ तो बड़े बड़े उल्मा आए हैं, बादशाह के ख़ास करीबी लोग आए हैं। ये मिलाद हर एक के लिए नहीं है। अगर दावतनामा है तो तुम्हें आने की इजाज़त है, अगर दावतनामा नहीं है तो तुम्हें आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वो खातून कहती हैं, दावतनामा तो नहीं है, लेकिन मेरे दिल में हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तो है ना। मेरे दिल में हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा प्यार तो है ना। मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करती हूँ। बड़ा जज्बा लेकर मैं और मेरी बेटी आए हैं, तो तुम हमें अंदर क्यों नहीं जाने देते? हमें क्यों रोक रहे हो? दरबार ने कहा, नहीं, तुम्हें जाने की इजाज़त नहीं है। वो खातून बहुत परेशान हो गईं, बहुत संजीदा हो गईं। वो वापस अपने घर की तरफ चली जाती हैं। रास्ते में बेटी कहती है, माँ देखो, हम गरीबों का कोई पुरसाने हाल नहीं है, हम गरीब हैं, लेकिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। लेकिन देखो, हमें हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाने से रोका जा रहा है। माँ ने कहा, बेटी तुम घबराओ नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आओ हम घर चलते हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल खलीफा बगदाद तक महदूद नहीं है, वो रहमत हमारे कच्चे मकान में भी हो सकती है। ए मेरी बेटी, तुम आओ, हम अपने घर जाकर हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाएंगे। बेटी कहती है कि माँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल हम दोनों माँ बेटी कैसे मनाएंगे? ये कैसे मुमकिन है? माँ ने कहा, बेटी घबराने की ज़रूरत नहीं है,
میرے آقا کرم فرمائیں گے، ہم وضو کر کے نئے کپڑے پہنیں گے، نئے کپڑے پہن کر آقا کی عظمتوں کے ترانے گنگنائیں گے۔ مجھے جو بھی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اس وقت یاد ہے، میں آقا کا میلاد بیان کروں گی، آقا کی نعتیں پڑھوں گی، تجھے سناتی رہوں گی، تو سنتی رہنا، یہی ہماری محفل میلاد ہے۔ بیٹی نے کہا ٹھیک ہے، ہم چلتے ہیں۔ وہ دونوں گھر چلی جاتی ہیں۔ ماں بیٹی دونوں گھر میں بیٹھی ہیں، میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات بیان کر رہی ہیں، اور بیٹی کی آنکھوں میں اشکوں کی برسات جاری ہے۔ وہ ماں کہتی ہے آقا کی آمد پر یہ دنیا سج گئی۔ آقا جب آئے ہر طرف نور ہی نور تھا، ہر طرف روشنی ہی روشنی تھی، اور یوں پوری رات اسی طرح گزر گئی۔ وہ اشعار پڑھتی رہی، وہ بیٹی سنتی رہی۔ اشعار کو سنتے سنتے ساری رات بیت گئی۔ سحری کا وقت ہوا تو ماں نے کہا کہ مجھے تازہ وضو کرنا ہے اور میں نے روزہ رکھنا ہے۔ بیٹی تو جا کر لوٹا بھر کے پانی لے آ، میں تازہ وضو کروں گی۔ بیٹی جیسے ہی اپنے قدم باہر رکھتی ہے، بیٹی کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ وہ بھاگ کر واپس گھر میں آتی ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹی تجھے کس چیز نے ڈرایا ہے؟ تو اتنی پریشان کیوں ہو گئی ہے؟ تیری چیخیں کیوں نکل رہی ہیں؟ بیٹی نے کہا ماں دیکھو باہر کون آیا ہے، ایک سفید پوش بزرگ آئے ہیں، نورانی چہرے والے بزرگ آئے ہیں۔ ماں آؤ باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں نے کہا بیٹی کون آیا ہے؟ ہم غریبوں کے اس کچے مکان میں کون آئے گا؟ ہمیں تو امیر لوگ اپنی محفل میں جانے کی اجازت نہیں دیتے، کوئی ہماری محفل میں کیسے آئے گا؟ بیٹی نے کہا نہیں ماں، باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں فوراً باہر آتی ہے تو ماں کی بھی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ دیکھتی ہے کہ غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ آئے ہیں۔ وہ ماں کہتی ہے غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ آپ ہماری محفل میں کیسے آئے ہیں؟ یہ کیسے ہوا؟ اور وہ عورت دیکھتی ہے کہ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ دہلیز کو چوم رہے ہیں، چوکھٹ کو چوم رہے ہیں، اس گھر کی دہلیز کو بار بار چوم رہے ہیں۔ وہ عورت حیران ہو جاتی ہے اور حیرانگی میں پوچھتی ہے کہ آپ سرکار رحمۃ اللہ علیہ ہماری محفل میں آئے ہیں، آپ کی ہمارے کچے مکان میں آمد ہوئی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ اور ہماری دہلیز کو بار بار کیوں چوم رہے ہیں؟ آپ یہ ہماری دہلیز کیوں چوم رہے ہیں؟ سرکار غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی نے کہا میں تمہاری دہلیز کو نہیں چوم رہا، میں تمہاری چوکھٹ کو نہیں چوم رہا۔ ارے دیکھتی نہیں، ابھی مدینے والے آئے تھے، کونین کے والی آئے تھے، ان کے قدموں کے نشانوں کو چومنے کے لیے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ خود آیا ہے۔ سبحان اللہ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل سجانے والوں، ان سے محبت کرنے والے، ان سے عقیدت رکھنے والوں، یاد رکھو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کے طلبگار ہیں۔ ہم یہی آرزو رکھتے ہیں، یہی التجا رکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ ملے۔ اگر ان کی نظر ملی، اگر ان کی شفاعت ملی، تو قیامت کے دن اللہ رب العزت سے وہ ہماری سفارش کریں گے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرنے اور ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔